और दबाएं इस बेल आइकन को ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन अपडेट्स मिल सकें। नक्शबंदी अमजदिया गुजरावाला शरीफ आप फरमा रहे हैं महफिल पाक का बाकायदा आगाज तिलावत कलाम रहमान से मुल्तमिस जनाब कारी अख्तर हुसैन अशफी। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. سبحان الله. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. सुभान अल्लाह माशाअल्लाह माशाअल्लाह। يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. सुभान अल्लाह सुभान وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. सुभान अल्लाह सुभान माशाअल्लाह। وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. सुभान अल्लाह सुभान। हाथों को बुलंद करके कहिए सुभान अल्लाह माशाअल्लाह माशाअल्लाह। وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. सुभान अल्लाह सुभान माशाअल्लाह माशाअल्लाह। ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله. सुभान अल्लाह सुभान सुभान माशाअल्लाह सुभान। وكفى بالله وكيلا. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الحبيب. माशाअल्लाह जज़ाकल्लाह जनाब कारी अख्तर